प्ले एंड रिक्रिएशनल इंस्टीट्यूशंस हमारे पास अब ये लास्ट टाइप ऑफ इंस्टीट्यूशन है जिनको हम देख रहे हैं। हमने पॉलिटिकल भी देख लिए, हमने एजुकेशनल भी देख लिए थे, और उससे पहले फैमिली जो इंस्टीट्यूशंस के तौर पर थे वो भी हम देख चुके हैं, और प्ले एंड रिक्रिएशनल इंस्टीट्यूशंस पर आ गए हैं। देयर इज़ आर अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, सिटीजनशिप एजुकेशन एंड कम्युनिटी इंगेजमेंट कोर्स कोड 8606, और आज हम जो डिस्कस करेंगे वो इसका यूनिट नंबर 4 है, सोशल इंस्टीट्यूशंस एंड रिक्रिएशनल इंस्टीट्यूशंस हमारे पास अब ये लास्ट टाइप ऑफ इंस्टीट्यूशन है जिनको हम देख रहे हैं। हमने पॉलिटिकल भी देख लिए, हमने एजुकेशनल भी देख लिए थे, और उससे पहले फैमिली जो इंस्टीट्यूशंस के तौर पर थे वो भी हम देख चुके हैं, और प्ले एंड रिक्रिएशनल इंस्टीट्यूशंस पर आ गए हैं। देयर इज़ आर dearth of similar material and definitions on recreations as an institution's play and recreation plays important role. It is important to emphasize the need for cooperation and networking to ensure both that the best quality of services is provided and that resources are not duplicated. तो यहाँ पर जो हम जिक्र कर रहे हैं रिक्रिएशनल इंस्टीट्यूशन का, तो वो ऐसे इदारे हैं जो अहम किरदार अदा कर रहे हैं लोगों को स्किल्स सिखाने के हवाले से, और एक दूसरे के साथ कोऑपरेट करने से, और एक दूसरे के साथ मिलकर बेस्ट क्वालिटी सर्विस प्रोवाइड करने के हवाले से। इस तरह के हम कह सकते हैं कि अगर हम एक स्कूल की एग्जांपल लेते हैं एज प्ले एंड रिक्रिएशनल इंस्टीट्यूशन के, तो हम क्या करते हैं, हमारे पास आप देखें कि बच्चे जब उर्दू में एक सब्जेक्ट पढ़ रहे हैं, फॉर एग्जांपल उर्दू में एक मजमून पढ़ रहे हैं तारीख़ी जगह की सैर, और फिर इंग्लिश में उनके पास इसी तरह से एक टॉपिक होता है हिस्टोरिकल प्लेस विज़िट का, तो वो डुप्लीकेट हो रहा है, एक ही टॉपिक दो जगह से हो रहा है। तो ये जो अगर हम ब्रॉडर सेंस में देखें तो रिक्रिएशनल इंस्टीट्यूशंस इस बात का ख्याल रखते हैं कि जो क्वालिटी ऑफ सर्विस है वो भी प्रोवाइड की जा सके अच्छी, और उसके अलावा डुप्लीकेशन नहीं हो, ताकि जो वक्त है टीचर्स का या स्टूडेंट्स का, या हम अगर किसी इदारे की बात करते हैं तो उसका और उसके एम्प्लॉइज़ का वो वक्त ज़ाया नहीं होना चाहिए, सिमिलर काम नहीं होने चाहिए। अगर आपको लगता है कि एक फैक्ट्री ऐसी है जहाँ पर आप बेडशीट्स बना रहे हैं, तो दूसरी फैक्ट्री ऐसी है जहाँ पर आप कपड़ा बना रहे हैं, तो आप एक ही जगह पर ये दोनों काम कर सकते हैं इस तरह से, ताकि एक ही रिसोर्सेज के ज़रिए आप 2-3 जो प्रोडक्ट्स हैं वो तैयार कर सकें और डुप्लीकेशन ना हो। प्ले एंड रिक्रिएशन आर रिगार्डेड एज ब्रॉडली सिमिलर एक्टिविटीज़ एंड आर कंसिडर्ड टुगेदर अंडर द जनरल टर्म्स प्ले। तो जहाँ पर 2 या 3 सिमिलर चीज़ें हैं, एक्टिविटीज़ करवाई जा रही हैं, या कोई काम ऐसे हो रहे हैं, या कोई प्रोडक्शन ऐसी बन रही हैं, तो उनको आप एक साथ एक ही जगह पर, एक ही इदारे में, एक ही छत के नीचे जब आप उनको करवाते हैं, तो फिर उसके लिए ये टर्म यूज़ की जाती है कि प्ले एंड रिक्रिएशनल। तो यहाँ पर जो इसका जो टॉपिक है, नाम है, उसकी भी वजाहत आ गई है। एवरी चाइल्ड हैज़ द राइट टू प्ले एंड टू पार्टिसिपेट फुली इन रिक्रिएशनल एक्टिविटीज़। हर बच्चे को यह हक हासिल है कि वो ऐसी एक्टिविटीज़ में हिस्सा ले जो कि कुछ मिलती जुलती 2 या 3 चीज़ों को मिलाकर कोई एक्टिविटीज़ डिज़ाइन की गई हैं, 2 या 3 टॉपिक्स को मिलाकर एक्टिविटीज़ डिज़ाइन की गई हैं, तो बच्चा उन एक्टिविटीज़ में हिस्सा ले और उसमें पार्टिसिपेट करके अपनी जो सोशल ग्रूमिंग है उसको आगे बढ़ा। बेनिफिट्स ऑफ स्पोर्ट्स एंड रिक्रिएशनल इंस्टीट्यूशंस अब हम देख रहे हैं। अ सेफ एनवायरनमेंट, सबसे बेहतर इसका जो फ़ायदा है वो ये है कि बच्चों को एक सेफ़ एनवायरनमेंट दिया जाता है, हिफाजती एहतियाती तदाबीर के साथ उनको मुख्तलिफ स्पोर्ट्स और गेम्स में हिस्सा दिलवाया जाता है, जहाँ पर उनके लिए सेफ्टी के लिए उनको प्रॉपर जो टूल्स हैं, जो खेलने वाले आलात हैं वो फ्राहम किए जाते हैं, और उसके साथ साथ मेडिकल एड भी उनके लिए मौजूद होती है, ताकि फ़र्स्ट एड उनको अगर कोई ऐसी सूरत हाल होती है तो प्रोवाइड की जा सके। दूसरा पॉइंट है अपॉर्चुनिटीज़ टू डेवलप एंड डिस्प्ले कॉम्पिटेंस। ऐसी मौके फराहम किए जाते हैं इन रिक्रिएशनल इंस्टीट्यूशंस के थ्रू या फिर इन एक्टिविटीज़ के थ्रू
کہ بچوں کو وہ اپنی کمپیٹنسی فیلڈ میں بھی ان کے پاس جو صلاحیت ہے، جو ایبلٹی ہے، اس کو گرو کیا جا سکے، امپروو کیا جا سکے۔ سوشل نیٹ ورکس ہوتے ہیں، ظاہر ہے جب ایک ٹیم کے طور پر ایک ادارے میں کام کر رہے ہیں یا کسی اسپورٹس میں حصہ لے رہے ہیں تو وہاں پر سوشل نیٹ ورکنگ ہوگی لازمی طور پر، جو بھی ان کی ٹیم آف ورک ہے اس کے ساتھ۔ مورل اینڈ اکنامک سپورٹ، یہاں پر اخلاقی اور معاشی سپورٹ کو مینشن کیا گیا ہے کہ جس طرح سے بچوں کو ایک دوسرے کے ساتھ مل کر ایک ٹیم کی صورت میں کام کرنا ہے یا کچھ ورکرز کو ایک ٹیم کی صورت میں کام کرنا ہے تو ان کی اخلاقی اور معاشی سپورٹ ہوتی ہے، کیونکہ وہ ایک دوسرے کی ارننگ کی وجہ بن رہے ہوتے ہیں، ایک دوسرے کے ساتھ تعاون کرتے ہوئے اور ایک دوسرے کے ساتھ اخلاقیات میں رہتے ہوئے۔ اگلا پوائنٹ ہے autonomy and control is the structures in which their experiences occur۔ یہ وہ اسٹرکچر ہے، وہ کنٹرولنگ اتھارٹی ہے جو لوگوں کے ایکسپیرینسز کو بہتر کرنے کے لیے کام کر رہی ہے، ان کو نئے ایکسپیرینسز کے چانسز پرووائڈ کر رہی ہے اور ان کو ان سارے جو ایکٹیویٹیز کے دوران ان کا جو اٹانومی کنٹرول ہے وہ برقرار ہے، اور وہ اس چیز کو بالکل بھی آزاد نہیں چھوڑ دیتے ہیں کہ آپ لوگ ایک دوسرے کے ایکسپیرینسز کے تھرو آپ اپنی غلطیوں اور وہ جو چیزیں ہیں ان کو خراب کرنے کی وجہ بنے۔ ہوپ فار دا فیوچر، یہ بالکل جہاں پر بھی اکٹھے کام کیا جاتا ہے، سیف انوائرمنٹ میں کام ہو رہا ہے، اپرچونٹیز ہو رہی ہیں، مل رہی ہیں کہ کمپیٹنسی کو بڑھایا جا سکے، سوشل نیٹ ورکنگ بھی ہو رہی ہے اور مورل اور اکنامک سپورٹ بھی مل رہی ہے، تو پھر ہوپ فار دا گڈ فیوچر تو ہوگا ہی۔ امپورٹنس آف سوشل انسٹیٹیوشن آف سوسائٹی ہے، وہ دیکھ لیتے ہیں۔ سوشل انسٹیٹیوشن کین پلے این امپورٹنٹ رول ان میکنگ اینی کنٹری اسٹرانگر۔ جو بھی آپ کے سوشل انسٹیٹیوشنز ہیں ان کا اہم کردار ہوتا ہے کسی بھی ملک کی ترقی کے لیے۔ If the country has weak institutions then it will be very hard for the nation to survive without any problem and difficulties۔ تو اگر آپ کے ادارے مضبوط نہیں ہیں، آپ کے ادارے اگر کمزور ہیں تو کیا ہوگا کہ اس ملک کی جو قوم ہے، جو لوگ ہیں، جو عوام ہے، ان کا سروائیو کرنا مشکل ہو جائے گا، کیونکہ ان کی زندگیوں میں ان کی جو انسٹیٹیوشن ہے ویک ہونے کی وجہ سے جو پرابلمز ہیں وہ بڑھ جائیں گے، جو مشکلات ہیں وہ بڑھ جائیں گے۔ انسٹیڈ آف اسٹرانگ انسٹیٹیوشنز وی ہیو اسٹرانگ پرسنس۔ ہمارے پاس ادارے مضبوط نہیں ہیں لیکن لوگ مضبوط ہیں، اور the only way Pakistan can progress is its institutions strong by converting it truly into welfare state۔ اگر ہم اپنے ملک کو ایک اسلامی اور فلاحی ریاست بنانا چاہتے ہیں تو کیا ہوگا کہ ہمیں پرسنز کو اسٹرانگ کرنے کی بجائے اداروں کو مضبوط کرنا ہوگا، اور یہی ایک واحد راستہ ہے جس کے ذریعے ہم اپنے ملک کی ترقی میں جو ہے وہ اہم کردار ادا کر سکتے ہیں، کیونکہ اگر ہمارے ادارے مضبوط ہوں گے تو۔ اسٹرانگ انسٹیٹیوشنز مین اینڈ آف کرپشن، رول آف لا، all problems mentioned below are by product of weak institutions۔ یہاں پر کچھ آپ کی بک میں آپ دیکھ سکتے ہیں کچھ ایسی پروڈکٹس کے نام مینشن کیے گئے ہیں جو کہ کمزور اداروں کی وجہ سے سوسائٹی میں لوگوں کو جھیلنی پڑتی ہیں۔ اسٹرانگ انسٹیٹیوشن جو ہیں ان کا مطلب یہی ہے کہ وہاں پر کسی بھی ادارے میں جہاں کرپشن نہ ہو، قانون کی عملداری ہو، پرابلمز جو بھی مینشن کیے گئے ہیں آپ کی بک میں وہ سب اوور کم کیے جائیں گے تو پھر ہی ادارے مضبوط ہو سکتے ہیں۔ اور یہاں پر آپ کا یونٹ 4 اینڈ ہو رہا ہے۔ آپ کو کوئی کوشچن ہے تو آپ پوچھ سکتے ہیں۔